बलोचिस्तान असम्बली का इजलास जारी है और जैसा कि इल्ज़ाम आयद किया गया है कि 5 अरकान असम्बली को लापता कर दिया गया है। इसमें कितनी हकीकत है ये जान लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं तर्जुमान बलोचिस्तान हुकूमत लियाकत शाहवानी साहब। लियाकत साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ये जो कहा जा रहा है अपोजिशन की जानिब से कि उनके 5 अरकान लापता कर दिए गए हैं, कितनी सदाकत है इस बात में? सबसे पहले तो ये जो गैर पार्लिमानी अल्फाज मुकद्दस ऐवान में खड़े होके इस्तेमाल किए गए हैं, मैं इन अल्फाज का, इस रवैये का इंतहाई शदीद अल्फाज में मजम्मत करता हूँ। असम्बली अराकीन की तकद्दुस है, उनका पार्लिमानी जमहूरी राइट है, वो किस असम्बली में सेशन में आते हैं नहीं आते, किसी को वोट देते नहीं देते, दिस इज देयर ओन राइट, ये उनका डिस्क्रेशन है। और उनके इस राइट को न कोई उनको रोक के उसको इन्फ्रिंज कर सकता है और ना ही जबरदस्ती किसी को लाया जा सकता है। ये हमारे दोस्त हैं, ये वाजे है कि हम अपने दोस्तों के साथ इंगेज थे, हम उनको मनाने की कोशिश कर रहे थे। बारहा मैं गुजारिश करता रहा हूँ कि हम अपने दोस्तों को मना रहे हैं। कुछ जो मॉडरेट हैं मान गए हैं, बाकी भी मानेंगे। और ये जो लोग बड़े बड़े दावे करते हैं, यकायक वो इल्जाम लगा रहे हैं कि गायब कर दिए गए, ये खुद गायब थे। अगर ये गायब नहीं होते और इनके होश ठिकाने होते तो ये मॉनिटर कर रहे होते, देख रहे होते कि ये जो दोस्त आज नहीं है ये किन के साथ हैं। लियाकत शाहवानी साहब वो कह रहे हैं इन्हें गिरफ्तार करके लापता किया गया है। खुदा को माने, बिल्कुल मैं इसीलिए तो मजम्मत करता हूँ ये बेबुनियाद बेसलेस गुमराहकुन प्रोपागंडा का। अपनी शिकस्त को देखकर रोना धोना उन्होंने शुरू कर दिया है, इनकी चीखें निकलना शुरू हो गई हैं। हमने तो पहले कहा था कि नहीं है इनके साथ लोग, या पोजीशन पीडीएम वालों की साजिश थी। पीडीएम के पास अक्सरियत होती, अपना पिछले महीने जो उन्होंने करारदाद जमा किया था उसको वापस ना लेते। हमारे दोस्तों को इंस्टिगेट किया, प्रोवोक किया, आगे लगा दिया। कुछ दोस्तों को जो है उन्होंने वो रस्म रिवाज में कस्में दे के उनको बिठा दिया। सीएम साहब भी सवाल से कहते रहे, मैं भी गुजारिश करता हूँ, हमारे दोस्त हमारे साथ है। और इनको आप मुझे बताएं, जो दोस्त नहीं आए, कितने दिनों से ये इनके साथ आपने देखा? एक डिनर पे बुला के आप ये दावा कैसे कर सकते हैं कि ये सारे जो लोग आए आपके हो गए? दावा तो इनका 42 का था, निकले 42 में से 33। तो बात 5 की नहीं है, बात तो फिर 9 अराकीन की है। फिर 9 अराकीन आपके साथ नंबर गेम में आपके साथ कितने अराकीन शामिल हैं और जो तहरीक अदम एतमाद पेश की गई है, आप कैसे मुकाबला करेंगे इसका? हम बड़ी संजीदगी के साथ चीजों को देख रहे हैं, कोई दावा हम नहीं करते। अच्छा, हालात वाकयात खुद साबित कर रहे हैं। आज जो है करारदाद पेश हुआ है, 4 से 5 दिन बाद इस पे जो है वोटिंग होगा। बिल्कुल आपके सामने पिक्चर क्लियर है कि 33 जो आज उन्होंने असेंबली में अराकीन थे, ये 33 भी नहीं रहेंगे। हमारे दीगर जो दोस्त हैं, हमारे प्यारे दोस्त हैं जो नाराज हैं, वो वापस आ जाएंगे और इंशाल्लाह आपको नजर आएगा कि अपोजिशन वाले ही तहरीक अदम एतमाद वोटिंग दिन पे आपको नजर आएंगे। और ये भी आपको बताऊं कि उनकी जो 24 की तादाद है अपोजिशन की, वो भी पूरी नहीं होगी। अच्छा लियाकत साहब, आप इतने पुरएतमाद हैं, जाम कमाल साहब ने गुफ्तगू की, वो भी बहुत कॉन्फिडेंट दिखाई दे रहे हैं। इस्लामाबाद में भी हमने देखा कि अराकीन पार्लियामेंट के गवर्नर साहब भी वहाँ पर मौजूद थे, जाम कमाल साहब की भी मुलाकात हुई है वज़ीर आज़म से। तो क्या इस्लामाबाद में कोई ग्रीन सिग्नल मिला जिसकी वजह से इतने कॉन्फिडेंट हैं आप सब? नहीं, ग्रीन सिग्नल देखिए, प्राइम मिनिस्टर साहब रोज अव्वल से वजीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल के साहब के साथ हैं, प्राइम मिनिस्टर उनके साथ हैं, उनकी जमात जो है जाम कमाल साहब के साथ है, और अवामी नेशनल पार्टी हमारे साथ है, हजारा डेमोक्रेटिक पार्टी हमारे साथ है, जमहूरी वतन पार्टी हमारे साथ है। और फिर मैं गुजारिश करता रहा हूँ, अगर किसी ने उसको दरखोरे इख्तिनाम नहीं करदाना पूरे 1 महीने में, तो उसमें मैं क्या गिला करूँ आप लोगों से? मैं तो कहता रहा हूँ कि अक्सरियत हमारे साथ है, बारहा कहता रहा हूँ, और आज भी आपके सामने नजर आ गया। आज आप देखें कि 24 माइनस करें 33 में से ना, 24 तो अपोजिशन के हैं, बाकी कितने रह जाते हैं ट्रेजरी बेंच से? तो अक्सरियत जो है आज साबित हो गया, जाम कमाल साहब के साथ है। अब अक्सरियत में हमारे साथ साबित हो गया है। अभी अदम एतमाद जिस दिन वोटिंग होगा, आप देखेंगे कि कितने उनके लोग साथ हैं। हमने तो पहले कहा है कि सारे हमारे साथ हैं, एक आध हमारे दोस्त एक्सट्रीम पे नाराज हैं, उनको भी मनाने की कोशिश कर रहे हैं। और मैं आपको बता रहा हूँ, इंशाल्लाह वो आप खुद देखेंगे कि तहरीक अदम एतमाद वाले दिन सिर्फ पीडीएम वाले नजर आएंगे, वो भी पूरे नजर नहीं आएंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया। लियाकत शाहवानी साहब हमारे साथ मौजूद थे। आज से 3-4 महीने पहले सेनेट में हमें देखने को मिलती, यानी एक जीता हुआ सीट, अल्लाह मग़फ़िरत करे,
جناب عثمان خان کاکڑ شہید کی اور اللہ زندگی دے سلامت رکھے محترم ساجد خان ترین ایڈوکیٹ کو کہ ان میں سے کوئی بھی نہیں جیتا باوجود اس کے کہ اس کے 8 ووٹ تھے. اور یقیناً میں تو یہ کہتا ہوں کہ تاریخ میں ہمیشہ کسی کے ساتھ بیٹھ کے کچھ چیزیں طے کر کے پھر آگے بڑھنے کی بات کی جاتی ہے. مجھے آج بھی فخر ہے کہ بحیثیت عوامی نیشنل پارٹی ہم نے جس دن پہلے ہی دن ایک بات کی تھی اس کولیشن کا حصہ بنتے ہوئے کہ ہمیں اپنے بیلٹ میں کیا چاہیے, ہمیں اپنے علاقوں میں کیا چاہیے. اس وقت تک ان میں سے اگر میں یہ کہوں کہ اس بیلٹ کے لیے چاہے ڈسٹرکٹ کے حوالے سے ہو, چاہے ڈویژن کے حوالے سے ہو, یا چاہے 4 ممبرز پہ نواب زادہ ارباب فاروق عمر قاسی کو سینٹ میں لے جانے کے حوالے سے کوئی بات ہو, ہمارے ساتھ وہ کمٹمنٹ ہمارے کولیشن کے ساتھیوں نے پوری کی. دنیا میں اگر میں یہ کہوں, ہمارے کچھ دوستوں نے اعتراضات اٹھائے, 20 جون ابھی 2 مہینے کی بات پہلے کی بات ہے, میں نے یہاں پہ دوستوں کو سنا کہ نواب جام کمال خان جو ہے وہ ہمارے 2028 تک سی ایم رہے گی. ہم نے یہاں پہ سنا جناب اسپیکر, ہم نے یہاں پہ سنا کہ گھنٹہ ہمارے اس بجٹ پہ ہمارے آج کے معترض ساتھیوں نے گھنٹہ تقریریں کی, اس کی دفاع میں بولے, اور دنیا نے دیکھا کہ میڈیا کے سامنے ہم یہ سارے دوست جا کے ان حالت میں ہم نے بجٹ پیش کیا کہ ہم پہ گمروں کی بارش تھی. ہم نے ان حالت میں بجٹ پیش کی اور اس مقدس ایوان میں ہم انٹر ہوئے کہ سارے گیٹ کے دروازوں کو تالے لگائے گئے تھے, اور وہ تقریریں ریکارڈ پہ ہے. ان 39 سے 41 جو کولیشن ساتھی ہے ایک نے اس پہ بات کی. ابھی 3 مہینے میں ایسا کون سا تباہی دیکھنے کو ملی, ایسی کون سی بربادی سامنے آئی کہ 3 مہینے میں سارا سب کچھ پلٹ کے رہ گیا. 3 سالوں میں ہم سی ایم صاحب کو 28 تک دیکھنا چاہتے ہیں. 3 سالوں میں ہم بلوچستان عوامی پارٹی اور کولیشن کو اس صوبے کے ڈیولپمنٹ, ترقی و خوشحالی کا ضامن دیکھتے ہیں. اور مجھے یاد ہے یہ تقریر تو ہمارے سامنے ہے. ثنا صاحب آج گھنٹہ نہیں 2 گھنٹے تقریر کر لے, پہلے بھی کرتے چلے آ رہے ہیں, اس پہ تو کوئی اعتراض نہیں ہو سکتا ہے. وہ اپوزیشن کا کردار ادا کر رہے اور ادا کرتے رہیں گے. لیکن تاریخ بن رہی ہے جناب اسپیکر, تاریخ لکھی جائے گی کہ آج پھر کیسے یہ پارٹیاں توڑے گئے. ایک خطرناک کھیل پھر سے شروع ہوا. جب بھی مرکز میں کچھ ادھر ادھر کی باتیں شروع ہو جاتی ہے تو ہم ان کو کہتے ہیں کہ یہ کھیل پھر ہر وقت بلوچستان سے کیوں شروع ہوتا ہے, بلوچستان سے کیوں یہ سلسلہ شروع ہو جاتا ہے کہ بلوچستان عوامی پارٹی کو توڑ کے ناراض کا نام دے کے, منحرف کا نام دے کے, اور وہ لوگ آپس میں بیٹھ جائیں. کیا ہمیں پتہ نہیں اس کولیشن پارٹنر میں جو 3 کے بلب ہوتے اتحادی تھے, جو 2 کے بلب ہوتے اتحادی تھے, جو 4 کے بلب ہوتے اس کولیشن کے اتحادی تھے, ان کا اس کولیشن میں ہوتے ہوئے کیا روایت تھا, اور آج کیسے ایک میز پہ آ کے اکٹھے ہو گئے. تو جہاں سے یہ کھیل شروع ہے, دراصل یہ کھیل سیاسی عدم استحکام ہم سمجھتے ہیں, اور اس سیاسی عدم استحکام کے نتیجے میں ہم اس صوبے کو مزید تباہ و برباد دیکھ رہے ہیں مستقبل میں. اس پہ کوئی تالی نہیں بجانی چاہیے. مجھے نواب اسلم خان اسانی کی اس دن کی وہ تقریر بھی رات 2:30 منٹ کا رات میں نے سنا کہ جو وہاں سے بائی جی اور بہن جی کی طرف اشارے کر رہے تھے. آج یہ سارا معمول کیسے اکٹھا ہو رہا ہے, اس کے پس پش کون لوگ ہیں, کیوں کر رہے ہیں؟ یہ دنیا کی حقیقت ہے. پارٹیاں ساتھ جاتی ہے, ساتھ اتحاد بنا لیتی ہیں, لیکن بلوچستان ایک عجیب و غریب صوبہ ہے کہ یہاں پارٹیوں کو توڑ کے چند ایک طرف کر کے چند دوسرے طرف کر کے